अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। एक आदमी दुनिया में इस वक्त वो कौन है जिसको सबसे ज्यादा खतरा है कि ट्रंप कहीं हार ना जाए, या दूसरी सूरत में बाइडेन कहीं जीत ना जाए। ये एक ऐसा गैस है जो मैं आपको जरा देना चाहता हूँ कि आप इसको गैस करें कि ये बंदा कौन हो सकता है पूरी दुनिया में जो इस वक्त, जिसको रात को नींदें नहीं आ रही हैं, जिसकी इस वक्त दुआओं की इंतहा है कि किसी न किसी तरीके से प्रेसिडेंट ट्रंप जीत जाएं और जो बाइडेन हार जाए। इलेक्शन में सिर्फ एक महीना रह गया और उसकी इस जो सूरत हाल होगी वो आप अंदाजा नहीं कर सकते वो क्या होगी। अंदाजा लगाएं जरा, आप गैस करें वो कौन है। वो मोदी है या कोई और है? वो कौन है? चलें आप जरा गैस करें। मैं इन द मीन टाइम आपके साथ एक दो स्टोरीज और शेयर करता हूँ, फिर मैं वापस आता हूँ, फिर हम इस मसले को भी जरा हल करते हैं। एक तो ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ही के हवाले से आपको पता ही है कि जब ये कोरोना शुरू हुआ था तो उन्होंने इसको बिल्कुल डिसरिगार्ड किया, कोई उसकी कोई लिफ्ट ही नहीं कराई, कहा कि खैर ही है, बिल्कुल एक जैसे कहते हैं ना कि श्रग ऑफ कर देना, उसको बिल्कुल डाउन प्ले करना। तो ये मुझे आज मैं कुछ पढ़ रहा था तो मुझे एक सेंस ऑफ डेजा वू की फीलिंग आई कि आज से 102 साल पहले, तकरीबन आप समझ लें कि 1918 में, यही पैटर्न हमने देखा था उस वक्त भी। आपको पता है उस वक्त स्पेनिश फ्लू की एक पेंडेमिक आई थी और वो इतनी शदीद पेंडेमिक थी कि जिसमें 500 मिलियन लोग उससे मुतासर हुए थे। और आपको पता है कि जो वन थर्ड ऑफ द होल वर्ल्ड पॉपुलेशन थी वो उससे अफेक्ट हुई थी और बहुत बुरा हाल हुआ था, बहुत से लोग मरे थे। और उसमें तकरीबन आप समझ लें कि 50 मिलियन लोग जो थे वो मारे गए थे। 50 मिलियन। और जो सिर्फ अमेरिका में थे वो तकरीबन 6,75,000 लोग उसमें मारे गए थे। तो जब ये सिलसिला हुआ था तो प्रेसिडेंट उस वक्त थे प्रेसिडेंट वुडरो विल्सन। बड़े मशहूर आदमी थे क्योंकि उस वक्त वर्ल्ड वॉर वन जो थी वो एंड हो रही थी और विल्सन जो थे वो प्रेसिडेंट थे। तो उन्होंने भी एग्जैक्टली यही किया कि डाउन प्ले किया पूरी की पूरी इस पेंडेमिक को। और फिर क्या हुआ, बिल्कुल ट्रंप की तरह वो खुद उसका शिकार हो गए और वायलेंटली सिक हो गए, उसमें बहुत ही शदीद किस्म का बीमार हुए। और जो ये जो वर्ल्ड वॉर वन के जो आखिरी दिन थे उनमें आपको पता है कि ये जब सिलसिला अखीर पे चला तो बहुत ज्यादा उनकी हालत खराब हो गई। और फिर उन्होंने, ये हुआ ये ऐसे था कि जब वो 1919 में तकरीबन जो चार बड़े ममालिक की वहां पे फ्रांस में मुलाकात हुई थी तो उसकी वजह से वो वहां पे गए थे। और जब वो वहां पे आए तो वापस आए तो उनकी बेटी को भी और उनके जो साथी थे वो उनको भी वो इसका शिकार होना पड़ा। ये जो बिग फोर की मीटिंग हुई थी उसका आपको पता है कि उसमें पेरिस में जब वो ये वर्ल्ड वॉर वन के हवाले से सारे लोग इकट्ठे हुए थे तो उन्होंने ये सोचा था कि हम इसका कैसे सदेबाप करें। लेकिन वहां पे जब गए तो वहां पे उनको फ्लू जो उन्होंने कैच कर लिया। उनके बारे में कहा जाता है कि द वर्स्ट यूएस प्रेसिडेंट इन टर्म्स ऑफ हैंडलिंग अ पेंडेमिक, कि किसी भी पेंडेमिक को हैंडल करने के हवाले से जो बदतरीन प्रेसिडेंट थे वो वुडरो विल्सन थे। और इसके बावजूद कि उन्होंने खुद भी उसको कैच किया तो आज ये सोचा जा रहा है कि शायद वो अकेले नहीं है इस मामले में। प्रेसिडेंट ट्रंप भी उनके साथी के तौर पर मौजूद हैं जिन्होंने पहले उसी तरह शरग ऑफ किया इस बीमारी को, बिल्कुल डाउन प्ले किया कि नहीं नहीं कुछ भी नहीं है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब हम देख रहे हैं कि वो खुद इसका शिकार हो गए। ना सिर्फ वो खुद हुए बल्कि उनकी अहलिया हुई, उनकी प्रेस सेक्रेटरी हो गई हैं, तीन से ज्यादा जो सेनेटर्स हैं वो हो गए हैं। और फिर अभी मजीद पता नहीं कितने कितने लोग जो रोज गार्डन में वहाँ पे उस पार्टी में मौजूद थे वहाँ पे वो उनको कितने लोगों को हुआ अभी पता चलेगा। ये तो थी प्रेसिडेंट ट्रंप के हवाले से एक खबर कि जो ये उनके साथ सिर्फ अकेले वो नहीं है, उनके साथ प्रेसिडेंट वुडरो विल्सन भी इसी तरह के थे जिन्होंने ये हरकत की थी। अब इसी से अमेरिका से ही रिलेटेड एक और खबर है। वो ये है कि आपको पता होगा कि पिछले दिनों में जब ये यूएई और इनका बहरीन वगैरह का नॉर्मलाइजेशन का चल रहा था इसराइल के साथ रिलेशनशिप, तो उसकी वजह से
यूएई ने अमेरिका से F-35 मांगे थे, और उसके ऊपर इसराइल ने ऑब्जेक्शन किया था जी कि नहीं जी, हमारे अगर वो आप इनको देंगे तो बड़ा मसला बन जाएगा, और हमारा जो एक एडवांटेज है, क्वालिटेटिव एडवांटेज, वो सफर करेगा। तो अमेरिका ने कहा कि ठीक है, हम अभी इसको रोक लेते हैं, बैक शेल्फ पे रख देते हैं, अभी दूसरा उन्होंने अभी तक उनको डील को आगे नहीं लेके गए। अब ये जो मैं आपको बताऊं कि जो इसराइल है, ये ऑलरेडी अमेरिका से 3.6 बिलियन डॉलर्स की इमदाद इसने पिछले साल, ये 2019 में, ठीक है जी। अच्छा, अब ये तो एक तो है कि ये जो हर साल इनको 3.8 3.6 इस तरह की जो ये बाय लॉ अमेरिका को देनी पड़ती है। इसके अलावा 2019 में उन्होंने 8 अरब डॉलर्स की जो है वो लोन गारंटीज ली हैं अमेरिका से। तो आप यहां से अंदाजा लगा लीजिए कि किस तरीके से जो अमेरिकन टैक्स पेयर्स की मनी है वो इसराइल को फंड करने के लिए चलती है, और किस तरीके से उस फंड के जरिए, उस फंडिंग के जरिए इसराइल जो है वो मुसलमानों की और फिलिस्तीनियों की तबाही फेरता है। ये आपको पता चलता रहता है कि क्या हो क्या रहा है। ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि अमेरिकन टैक्स पेयर्स के हवाले से, ये जिस तरह कई हमारे हमारे माशरे में नहीं होता कि कई औरतें सारी जिंदगी अपना पेका पालती रहती हैं। वो आप देखेंगे कि वो उनको उनको शादी के बाद भी उनको हर वक्त अपने पेके का ख्याल होगा, मेके का कह लें, कि उनको यही ख्याल होगा कि भाई उनका क्या हाल है, उनको उनको कुछ ना कुछ देती रहेंगी, कुछ ना कुछ करती रहेंगी। तो ये इसराइल जो है ये अमेरिका का मेका है कि जिसको पालने के लिए वो हर वक्त अपने टैक्स पेयर्स की मनी जो है वो जाया करते रहते हैं। अच्छा, अब हुआ ये है कि जो एक ग्रुप ऑफ बाई पार्टीजन लॉ मेकर्स जो है, उन्होंने, जो कांग्रेसमैन हैं, उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने एक बिल इंट्रोड्यूस करवाया है। ये जो बिल है, इसका मकसद क्या है? ये इसका मकसद बेसिकली ये है कि ये इफेक्टिवली इसराइल को वो वीटो पावर दे देगा कि जिसके तहत अमेरिका का असलहा जो है किसको बेचा जाएगा, किसको नहीं बेचा जाएगा, ये फैसला कौन करेगा? अमेरिका नहीं करेगा, ये इसराइल फैसला करेगा। अब जरा इमेजिन करें, अमेरिका का असलहा, अमेरिकी फैक्ट्रियों में बना हुआ असलहा, अमेरिकी टैक्स पेयर्स की मनी से बना हुआ असलहा देने का फैसला कौन करेगा? इसराइल। और वो होगा कैसे? देखिए, जब ये F-35 की बात हुई थी तो उन्होंने कहा था जी कि हमारा जो क्वालिटेटिव मिलिट्री एज है, जिसको कहते हैं QME, ये सफर करेगा अगर आप उसको यूएई को ये आप तैयारी दे देंगे। और ये जो कांग्रेस है, ये उसके ऊपर मैंडेटोरी है कि जो QME है उसको इंश्योर किया जाए ताकि इसराइल का जो क्वालिटेटिव एडवांटेज है, क्वालिटेटिव एज है, वो सफर ना करे। जब भी आप अमेरिका उनको मिडल ईस्ट में किसी को भी कोई असला देगा, तो ये उनका क्वालिटेटिव एज को मेंटेन करना ये कांग्रेस की जिम्मेदारी है। अभी तक तो ये कांग्रेस की जिम्मेदारी थी, ठीक है। अब मैं जो आपको बता रहा हूँ ये है कि ये जो नया बिल आया है, इसके तहत होगा ये कि ये बिल इसराइल को रिक्वायर करेगा कि उससे आप कंसल्ट करें, जो भी आप डील करेंगे। अगर वो आप उसे कंसल्ट नहीं करेंगे तो जो वो डील है वो जेपरडाइज हो जाएगी, वो नहीं चलेगी, ठीक है। अब जरा इमेजिन करें कि ये हो क्या रहा है। अमेरिकन असला, अमेरिकन टैक्स पेयर्स मनी, एवरीथिंग अमेरिकन, बट हु इज डिसाइडिंग? इसराइलीज आर डिसाइडिंग कि कौन लेगा असला, कौन नहीं लेगा। अब ये जो बिल है, ये इंट्रोड्यूस कराया है डेमोक्रेटिक कांग्रेसमैन है, ब्रैड श्नाइडर। ये जो ब्रैड श्नाइडर हैं, ये इलिनॉय के हैं, शिकागो जिसमें आता है। ये डेमोक्रेटिक हैं। इन्होंने ये कहा है कि जनाब ये जो बिल है, ये बहुत जरूरी है कि प्रेसिडेंट जो है उसका कुछ पता नहीं वो क्या करे, लेकिन इस बिल के तहत वो बाउंड होगा कि वो इसराइल से पूछे कि हम ये असला उस फलां मुल्क को देने लगे हैं, आपको इसके ऊपर कोई एतराज तो नहीं है? आपका जो QME है वो इसमें जेपरडाइज तो नहीं हो रहा, वो एंडेजर तो नहीं हो रहा? तो अगर वो ये करे, गो अहेड दे दे, तो फिर वो ठीक है। अगर वो नहीं करता, अगर वो कहता है जी वीटो कर दिया कि हम नहीं देने देंगे आपको, तो उस लॉ के तहत आपको ये मजबूरन वो बिल जो है वो आपको मजबूर कर देगा कि आप वो जो डील है वो रोक दें। अब ये सिर्फ अकेले श्नाइडर साहब नहीं है, बल्कि ये 17 के करीब
دیگر اراکین کانگریس بھی جو ہیں وہ بھی اس بل کو سپانسر کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہم اس بل کے اوپر سائن کریں گے۔ اب یہ بل جب جائے گا تو ظاہر ہے اس کو کون روکے گا؟ جو اسرائیل کا بل ہے اس کو تو نہیں کوئی روک سکتا۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جب یہ انہوں نے F-35 کی ڈیل کے اوپر آبجیکشن ظاہر کیا تو امریکہ نے کہا ٹھیک ہے ہم دیکھ لیتے ہیں، تو انہوں نے فوراً اس سچویشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے امریکہ کو $8 ارب کی ایک وش لسٹ جو تھی وہ تھما دی کہ جناب ٹھیک ہے وہ آپ ان دا مین ٹائم اس کو دیکھیں آپ، لیکن اگر اب دیکھیں نا ہمارے ساتھ آپ نے یہ کیا ہے تو ہمیں اب فکر پڑ گئی ہے، تو یہ ہماری $8 بلین کی ایک وش لسٹ ہے، اس میں فلاں فلاں جو مشینری ہے، فلاں ویپنری ہے، وہ بھی ہمیں آپ دے دیں۔ اور اس حوالے سے ان کی میٹنگ جو ہے ڈیفنس منسٹر جو اسرائیلی ہیں بینی گینٹس، یہ آپ کو پتہ ہے جو یہ نتن یہو کے ویسے مخالف ہیں لیکن کولیشن میں ان کے ساتھ ہیں، تو یہ آئے ہوئے تھے سپٹمبر میں، انہوں نے ملاقات کی جو مارک ایسپر ہیں جو ڈیفنس منسٹر ہیں ان کے امریکہ کے، ان کے ساتھ، اور انہوں نے کہا جناب کہ اسرائیل کا جو کیو ایم ای ہے یعنی کوالٹیٹیو جو ایڈوانٹیج ہے، جو ایج ہے، وہ کسی بھی صورت میں ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم آپ کا کوالٹیٹیو جو ایج ہے اس کو خراب کرنے دیں کسی کو بھی، تو یہ ہم کرنے نہیں دیں گے۔ اس لیے یہ جناب صورتحال جو ہے وہ ان کے بہت ہی حق میں چلی جا رہی ہے، اور خاص طور پہ جو یہ جو پروسیس شروع ہوا تھا ان کا اپنا سعودی عرب، اس میں ظاہر ہے سعودی عرب کی بھی بیکنگ تھی اس میں، لیکن ظاہر ہے کہ اس میں یو اے ای اور بحرین وغیرہ ابھی تک اس میں آن بورڈ ہیں، باقی بھی لوگوں کے ہم سن رہے ہیں کہ بیانات آ رہے ہیں، سوڈان بھی کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں فائدہ ہوگا۔ اینی وے، اب چلتے ہیں جی اس گیس کی طرف۔ گیس جو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ جی کون ایسا شخص ہے دنیا میں، صرف ایک شخص اس وقت جو ہے وہ اس سے سب سے زیادہ پریشان ہے کہ جو بائیڈن کہیں جیت نہ جائے، وہ ہیں جناب آپ کے بہت ہی محترم جناب مودی صاحب، نہیں، محمد بن سلمان، سعودی عرب کے کراؤن پرنس۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بائیڈن صاحب نے پہلے بھی 2-3 دفعہ یہ بات کی، اور اب پھر انہوں نے، آپ کو پتا ہے کہ خشوگی جو قتل ہوئے تھے ان کی 2nd اینیورسری گزر گئی ہے، اور 2nd اینیورسری کے اوپر انہوں نے یہ کہا ہے جو بائیڈن نے کہ ہم اپنے تعلقات جو سعودی عرب کے ساتھ ہیں ان کو ری اسیس کریں گے۔ ری اسیس کا ورڈ انہوں نے یوز کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنی ویلیوز کو چیک نہیں ہونے دیں گے، ویلیوز کو ہم ڈیمیج نہیں ہونے دیں گے، جو ہماری ویلیوز ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ہم نے ان کو آرمز جو ویپنز سیل کرنے ہیں یا ہم نے ان سے آئل خریدنا ہے، اس کے بدلے میں ہم اپنی جو ویلیوز ہیں ان کو تباہ نہیں ہونے دیں گے۔ اور یہ جو ری ایسیس کا ورڈ ہے، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سارے کی ساری سچویشن کو دوبارہ سے دیکھیں گے۔ یہ جو خشوگی کے معاملات ہوئے تھے، اور اس میں آپ کو پتا ہے کہ ان کو نہ صرف قتل کیا گیا تھا بلکہ ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے تھے، باڈی کی ڈس ممبرمنٹ ہو گئی تھی ان کی۔ تو یہ اتنا بھیانک قسم کا کرائم تھا کہ جس کو ظاہر ہے کہ یہ ٹرمپ اور ان کے جو داماد صاحب ہیں ان کے تو وہ ان کے ساتھ تعلق ہے، تو وہ انہوں نے تو اس کو چھپا لیا، اگرچہ اس کو بلیک میل کرتے رہتے ہیں لیکن اس کو ہونے کچھ نہیں دیا۔ تو اب یہ جو انہوں نے جو بائیڈن ہے انہوں نے یہ کہا ہے جی کہ انہوں نے جو پریس سٹیٹمنٹ بھی جاری کیا اس میں انہوں نے سجیسٹ کیا ہے کہ ایم بی ایس صاحب جو تھے ہی واز بیہائنڈ دی اسیسینیشن آف خشوگی۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ اس طرح کا ری اسیسمنٹ ہوتا ہے، اور ری اسیسمنٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پورے کا پورا جو ریلیشن شپ ہے سعودی عرب کا اور امریکہ کا وہ ری اسیس ہوگا، اور اس سے کیا ہو سکتا ہے کہ ایک تو سعودی عرب کی جو سپورٹ ہے وہ امریکہ روک دے گا، جس طریقے سے ڈپلومیٹک سپورٹ، خاص طور پہ جو جس کا ذکر انہوں نے کیا ہے بائیڈن نے کہ جو یمن کی وار ہے، یمن میں جس طریقے سے انہوں نے اٹیک کیا ہے وہاں پہ مختلف طریقوں سے، اس کو انہوں نے کہا کہ ہم ڈس اون کریں گے اور اس کے اوپر ہماری جو سپورٹ ہے اس کو ہم روک دیں گے۔ دوسری بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ جو امریکہ کی جو ڈیموکریٹک ویلیوز کے ساتھ کمٹمنٹ ہے، ویسے تو آپ کو پتہ ہی کتنی کمٹمنٹ ہے ان کی، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو ڈیموکریٹک ویلیوز کے ساتھ کمٹمنٹ ہے اور جو ہیومن رائٹس کے ساتھ کمٹمنٹ ہے، وہ ہماری ایڈمنسٹریشن میں جو کہ بائیڈن ہیرس پریزیڈنسی ہوگی اس میں ترجیح اول ہوگی کہ ہم ان چیزوں کو سب سے سامنے رکھیں اور ان کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، چاہے وہ ہمارے قریبی ترین سیکورٹی پارٹنرز ہی کیوں نہ ہو۔ یہ ان کے الفاظ ہیں، ایون ود آور کلوزسٹ سیکورٹی پارٹنرز۔ ٹھیک ہے، اب یہ جو صورتحال ہے یہ ایک بہت بڑی الارم بیل ہے جناب ایم بی ایس صاحب کے لیے، اور یہ اگر اس طرح ہوتا ہے جو کہ مجھے یقین ہے کہ یہ بائیڈن کی ایڈمنسٹریشن میں ان کے اوپر بہت شدید پریشر آئے گا، اور بہت شدید اتنا پریشر آئے گا
کہ ان کو سمجھ نہیں آئے گی، یہ اس کے بدلے میں پھر پتہ نہیں کتنے بڑے بڑے کمپرومائز کریں گے. پہلے بھی انہوں نے آپ کو پتا ہے ہنڈریڈز اینڈ ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کی کمپرومائز کیے ہوئے ہیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ. تو پھر بائیڈن کے ساتھ، بائیڈن ابھی سے اس فضا کو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جس کے تحت ان کے ساتھ اس طرح کی کمٹمنٹس ہوں گی. تو اس وقت وہ واحد شخص جو دنیا میں سب سے زیادہ پریشان ہے بائیڈن کے آنے کی وجہ سے کہ اگر وہ آ گئے تو کیا ہوگا، وہ اس وقت صرف اور صرف مودی نہیں، محمد بن سلمان ہے، جن کی خواہش اور دعا ہوگی کہ بائیڈن کسی صورت میں نہ جیتے. ہوتا کیا ہے دیکھیں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.